نے उमैरी ने सिर्फ इस लड़की को खराब नहीं किया होगा, और औरत को भी शादी का हक दिया जाए और वो इस तरह के मर्दों से सेक्स करे। कई लड़कियों को खराब किया होगा। देखें, जब वो बात कर रही है, उसके सिर्फ दो मर्द हैं, एक उसका खामद और दूसरा ये जानी मर्द। वो खुद बता रही है कि तू मेरा निकाह क्यों नहीं करता। इसका मतलब है वो बदचलन औरत नहीं है। ठीक है, देखें, आप किसी को नशे की आदत लगा दें, आप वो औरत कमजोर थी, इसने अपनी इसी ताकत के बिना पर उसको कि वो उसकी चार दीवारी। देखें, बुराई कौन फैला रहा है? बुराई तो मर्द फैला। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान हाकिम नवाज़ और आप देख रहे हैं नया पॉइंट चैनल। नाज़रीन, मेरे साथ मेहर कानूनदान मोहतरमा गुलशन सुल्ताना थेब साहब मौजूद हैं। इनसे आज एक टॉपिक पर बात करेंगे। एक सोशल मीडिया पे एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है उमैरी की। तो उमैरी की असल हकीकत क्या है, तो आज उसकी मुकम्मल मालूमात आप तक शेयर करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे हैं मैडम? ठीक है, हाँ जी, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह मैडम, अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, मेरा सवाल ये है कि ये सोशल मीडिया पे एक पोस्ट, एक वीडियो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है उमैरी की। तो उस उमैरी की असल हकीकत क्या है? सर, वो एक वीडियो है, आई डोंट नो किस इलाके की है वो। एक उसकी गर्लफ्रेंड होती है और उसके साथ वो सेक्सुअल इंटरकोर्स के दरमियान, उनके दरमियान में जो होता है ना, तो उसको ड्रिंक करवा के खुद भी कर रहा होता है। और उसके बाद वो उसकी जो औरत अपनी फीलिंग्स का जो इजहार करती है, मर्द नहीं करता। यानी एक सोची समझी स्कीम के तहत औरत को गंदा करने का ना, वो एक तरीका बताया गया है। तो उसके बाद वो पूरा मुआशरा जो है ना, वो इस बात पे हुआ कि औरत गंदी हो गई है और मर्द जो है वो गरीब है, इसलिए निकाह नहीं कर सकता। लेकिन वैसे वो नौजवान है, सेक्सुअली स्ट्रांग है। उसकी खूबियां बयान करके ना मर्द सारे यही कर रहे हैं कि ऐसे होना चाहिए मर्द को, इतना सेक्सी वो 7-8 मिनट लगाता है, वो भी होना चाहिए, और मर्दों को पैसे दिए जाने चाहिए, ठीक है ना, और औरत को भी शादी का हक दिया जाए और वो इस तरह के मर्दों से सेक्स करे तो बेसिकली ना। इसमें कानून की क्या मामला होगी, कानून के तौर पर क्या कार्रवाई की जाएगी उन पर की जाएगी? देखें हक नवाज भाई, बात यह है कि ये छोटी सी पेशाब वाली जगह की बात है। मेरे नज़दीक इस्लाम ने, मेरा क्योंकि आपको पता है टॉपिक जो है वो सारा इस्लाम होता है, और मैं यूरोपियन कंट्रीज और बाहर से भी होकर आई हूँ, वो लोग ऐसी चीज़ को अहमियत नहीं देते। और हमारे जो मुसलमान हैं, जितने भी 2 अरब मुसलमान हैं, 57 ममालिक हैं, उनकी बात सिर्फ अभी तक इसी मूत्र वाली जगह पे खड़ी है, पेशाब वाली जगह पे। यही इनसे मसला नहीं हल हुआ। हालांकि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले बता दिया था कि निकाह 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 निकाह, बंधन में बांधे, आप रिस्पॉन्सिबिलिटीज दें। रिलेशनशिप, हालांकि यूरोपियन कंट्रीज ने जो सेक्स फ्री मुआशरा किया है, वो लोग तरक्की तो कर गए हैं, लेकिन उसका प्रॉब्लम ये हुआ है कि अब उनकी औरतें मर्दे आर्टिफिशियल चीजें इस्तेमाल करती हैं और जानवर इस्तेमाल करती हैं, क्योंकि बंदा उनके पास बांधा नहीं जाता, और वहां पे मुख्तलिफ औरतों और मर्दों को इस्तेमाल करने से बीमारियां एड्स जैसी हुई हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तरीका बताया कि मर्द एट अ टाइम 4 औरतें रखे, ये बिल्कुल एग्जैक्ट ठीक है, बिल्कुल ठीक। रिस्पॉन्सिबिलिटी है 4 औरतों को, उसने खर्चा भी देना है, हक महर भी तो डाला है ना, बच्चों की तरबियत भी करनी है। और औरत को डेली सेक्स चाहिए भी नहीं होता, क्योंकि उससे मेंसेस होते हैं, उसको प्रेगनेंसी होती है, वो फिजिकली वीक है और वो डेली सेक्स नहीं चाहती। अल्लाह ने उसको कमजोर पैदा किया है, तो उसे 3 दिन रिलीफ दिया जाए, 4 दिन, कि वो जो है वो अपने बच्चे पाले, कुरान मजीद पढ़े, और सेक्स को इतना ना बढ़ाया जाए। ये हवस है, जैसे पेट की हवस है। आपने 2 डिशें बना ली हैं, अब 4 डिशें और रख लें। इस्लाम तो आपको हवस से मना करता है। आपने 10,000 का सूट लिया, दिल करता है 20,000 का ले ले। इस्लाम इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख्वान शैतान, अल्लाह ताला कहते हैं कि किसी चीज का भी बेदरेग इस्तेमाल जो है ना, वो गलत है। वो दौलत है, वो सेक्स है, वो समझ लें कि आपकी जो हवस है, इसको कंट्रोल करें। इस्लाम में पेट को भी कंट्रोल करें, हेट को भी कंट्रोल करें, दौलत को भी। एक लिमिटेड इंसान को जीने के लिए, वो जो है ना, जीने के लिए खाना चाहिए, खाने के लिए नहीं जीना चाहिए। हम बेदरेग लोग हैं। सोशल मीडिया का दौर है और जो अब ये वीडियो वायरल हो रही है, तो इससे माशरे पे क्या इफेक्ट जाएगा? देखें, मुआशरा तो है ही गंदा ना, गंद पड़ा हुआ था, वो गंद और फैल रहा है। मुआशरा मुसलमानों का यही कुछ है कि औरत और मर्द और सेक्स, और ये 1 नंबर, ये 2 नंबर, तुम गंदे, तुम इसको गश्ती बना दो, इसको कंजरी बना दो, ठीक है, इसको ये कर दो। मर्दों ने औरत के लिए हीरा मंडियां बना दी, मुसलमान औरतों को जना कर करके। देखें, औरत और मर्द जब दोनों इस्लाम के मुताबिक गुनाह करते हैं ना, तो वो दोनों गुनाहगार हैं। यहाँ पे औरत को गश्ती वो बना दिया, और वो जनाब जिन्स की भूख के लिए नए नए मर्द ढूंढती रही। उन्होंने भी निकाह के बंधन में, जब आप खामद के अंडर आती हैं तो जाहिर पूछ गछ है ना। उस औरत ने भी, जिसका झाका एक दफा उतर गया है ना, उसने कहा मुझे क्या जरूरत है किसी एक के बंधन में आने की, वो तो इंटरफेयर करेगा, वो खर्चा नहीं दे सकेगा मुझे। उसने चस्के उठाए और किस्म किस्म के मर्दों से इंजॉय करके उस औरत ने जाना, उसने गंद फैला दिया। इधर मर्दों ने क्या काम किया कि जिन मर्दों ने
مطلب ہے اپنی بیوی کو ایک کو باندھ کے رکھ دیا اور باہر چسکے اٹھائے غیر ذمہ داری کی وجہ سے، کبھی کوئی عورت کبھی کوئی عورت، 2000 3000 میں ان کا کام ہو گیا، ایزی کام کیا ہوا ہے۔ نکاح اس لیے مشکل لگتا ہے کہ وہ رسپانسبلٹی ہے، لیکن اس کے فوائد زیادہ ہیں کہ یہ جو ہے نا ایک دوسرے کو پھر گندا نہیں کریں گے۔ فری کتے بلے کی طرح انہوں نے چھوڑا ہوا ہے، اس پہ چڑھ جاتا ہے، جانور بنے ہوئے ہیں نا۔ تو اسلام جو ہے وہ اس ریوڑ کے اندر جو ہے نا اس کو بند کرتا ہے کہ تم یہاں پہ بیٹھو اور تم بیویاں قرآن مجید اٹھاؤ، اس کی تلاوت کرو، اس کو سمجھو۔ بچوں کی تربیت عورت کا کام ہے۔ عورت کا کیا کام ہے جناب علی؟ وہ بیٹھی ہوئی ہے اور ٹی ویوں کے آگے خرچے کی خاطر جو دوسروں کے آگے کپڑے اتار اتار کے پکا رہی ہے، اسی خامد کے ایک میں بیٹھ جاؤ۔ لیکن خامد پچھلا چھوڑ جاتا ہے، اگلا رکھے تو وہ بیٹھے۔ تو اس لیے تربیت معاشرے کی گندی ہو رہی ہے، غلیظ بڑھتی جا رہی ہے۔ میری یہی قانونی مشورہ یہی ہے کہ اسلام ایک لا جایا جائے، زانیوں کو سنسار کیا جائے اور نکاح کو عام کیا جائے۔ نکاح میں کوئی براتیں، یہ مہندیاں، یہ مہندیاں، یہ ولیمے، اتنے بڑی بڑی چیزیں نہیں، سادہ ولیمہ ہے۔ اس کی مثال مولا علی کے نکاح سے ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے 11 نکاح ہوئے، بالکل سمپل ایز دیٹ۔ مولا علی کا نکاح جو ہے وہ مسجد میں ہوا، اور حضرت بی بی فاطمہ کو جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم چکی دی تھی نا، اس کا مطلب یہ تھا کہ عورتیں اپنے مردوں کی ہیلپ کریں، ارننگ ہے نا، جسٹ لرن فرام دیٹ۔ اور ہم کہتے ہیں اسی عورت دے کمائی کھانا کوئی دلے ہیں۔ بی بی فاطمہ تو زہرا جو تھیں وہ چکی جو پیستی تھی، عیسائیوں کا آٹا بھی پیستی تھی، اس میں سے 3 4 روٹیوں کا آٹا جو بچتا تھا آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی دیتی تھی اور ان کو بھی۔ کبھی حضرت بی بی فاطمہ نے کبھی فرمائش نہیں کی کہ مولا علی آپ مجھے اتنا بڑا جوڑا لے دیں۔ جب وہ وفات پانے لگی تو مولا علی نے کہا کہ فاطمہ آپ نے کبھی مجھ سے فرمائش نہیں کی، تو انہوں نے بتایا میرے بابا نے منع کیا تھا کہ علی غریب ہے، کبھی کوئی فرمائش نہ کرنا جو علی پوری نہ کر سکے۔ تو مسلمان عورت کو تو یہ درس دیا جانا چاہیے۔ ہم نے اپنی بیٹی کو کہہ دیا جاؤ بھائی لہنگے لایا تو پیسے دینا تینوں نہیں دینا تے بس اینو سیدھا کر دیو تے انج کرو تے انج کرو۔ تو اس وجہ سے خرابہ ہو رہا ہے کہ ہم نے اسلامی تربیت نہیں ہے۔ اور میں کنڈیم کرتی ہوں معاشرے کی اس بات کو کہ وہ بد کردار لڑکا آیا، 4 دیواری کراس کر کے آیا، وہ ایک پلے بوائے ہے، اس نے عمیری نے صرف اس لڑکی کو خراب نہیں کیا ہوگا، کئی لڑکیوں کو خراب کیا ہوگا۔ دیکھیں جب وہ بات کر رہی ہے اس کے صرف 2 مرد ہیں، ایک اس کا خامد اور دوسرا یہ زانی مرد۔ وہ خود بتا رہی ہے کہ تو میرا نکاح کیوں نہیں کرتا، اس کا مطلب ہے وہ بد چلن عورت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، دیکھیں آپ کسی کو نشے کی عادت لگا دیں، آپ وہ عورت کمزور تھی، اس نے اپنی اسی طاقت کے بنا پر اس کو کہ وہ اس کی 4 دیواری، دیکھیں برائی کون پھیلا رہا ہے؟ برائی تو مرد پھیلا رہا ہے۔ اس ویڈیو میں آپ نے شاید دیکھا ہو تو وہ عورت اپنے بھائیوں کو، اپنے والد کو، اپنی فیملی کو ٹارگٹ کر رہی ہے۔ ہاں جی، یہ کروا رہا ہے۔ دیکھیں ان کا کوئی تک بنتا تھا یہ، کیونکہ یہ اس عورت کو گندا کرنا چاہتا تھا بیسیکلی نا، اس کے بھائیوں کو گندا کرنا۔ جب بھی کوئی یہاں پہ نا کسی عورت کی عزت اتارتا ہے اس کے دماغ میں ہوتا ہے کہ یہ اس کے بھائی اور سارے ہم نے اس عورت کی بھی عزت اتارنی ہے۔ جو غیرت مند مرد ہوتا ہے، جو مسلمان مرد ہوتا ہے، وہ تو رشتہ مانگتا ہے نا۔ ہمارے گاؤں میں بھی ایک ایسے بندہ تھا، وہ جہاں جاتا تھا ان کی لڑکیوں کو ورگلا کے لے آتا تھا، پھر ہم نے اس کا مکالا کیا، اسے پولیس کے اندر بڑے بڑے اچھے اچھے گھروں کی عورتوں کو اس نے، سوشل میڈیا پہ بھی یہی کچھ کر رہے ہیں یہ لوگ۔ اب ان کا حل جو ہے نا، حل یہی ہے کہ جو لڑکی کسی سے سیکس کروا لے اس کا میڈیکل کرا کے نکاح کر کے اس کے گلے ڈالے۔ آپ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کہ اس وقت وہ لڑکی قصوروار نہیں ہے؟ نہیں، وہ بیمار ہے۔ دیکھیں وہ کمزور تھی، وہ اپنی عزت کو خود خراب کرتا ہے۔ یہ تو اپنے آپ کو اس نے خودکشی کی ہے نا۔ یہ تو اس کے بھائی باپ کو اس کو بچا لے تو بچا لے، یا اس کے گلے ڈال دی جائے، نکاح کر دیا جائے۔ جو اس کی ہیلپ کرنا چاہتے، کیونکہ سب گناہ گار ہیں، گناہ کی معافی چاہتے ہیں تو ان دونوں کا نکاح کر دیں، ان کو گھر بنا دیں۔ اب جہاں تک ہماری آواز جا رہی ہے تو آپ انہیں کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں یہی پیغام دینا چاہوں گی کہ اپنی بیٹیوں کو آپ اتنا سٹرونگ کریں کہ وہ جو ہے وہ نکاح کریں۔ اگر ایسے لڑکوں کی ان کو آفر کرتے ہیں تو وہ ماں باپ سے ملاؤ اور اپنا حق مہر لے کر نکاح کرو، کیونکہ کوئی بھی آپ کے عورت کے پاس صرف عزت ہوتی ہے، اس کی شلوار میں عزت ہے، اور مرد کی عزت جو ہے اس کی پگڑی میں ہے۔ آپ کی عزت آپ کی شلوار میں کوئی بندہ ایسے ہاتھ ڈال جائے، آپ اتنی کمزور ہیں، ٹھیک ہے، نہ آئے کسی کے ورگلا۔ اگر مخلص ہے تو وہ آپ کو حق مہر دے اور نکاح کرے، بے شک صبح طلاق دے دے۔ مردوں کو طلاق کو کنٹرول کرنے کا یا مرد کی محبت چیک کرنے کا طریقہ صرف حق مہر۔ آپ کو پتہ چل جائے گا، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ اگر آپ کو کوئی مرد پیسے دیتا ہے تو اس نے نکاح پڑھ کے آپ کے ساتھ برائی کر لی ہے، صبح ہی وہ چلا جائے، دے تو گیا نا، وہ اپنا قصاص تو دے کے گیا نا، جو آپ کی عزت لوٹی اس کے آپ کو فائنینشیل پوزیشن تو دے کے گیا نا۔ تو اس کے بغیر جو ہے نا وہ عورتیں جو ہے نا وہ اپنی حفاظت، پہلے لوگ بیٹیاں لیتے تھے، وٹا ہوتا تھا، جب کوئی کسی کی عزت لیتا تھا سر جی تو وہ اس کو اپنی بہن دیتا تھا، بیٹیاں دے کے لوگوں نے شادیاں کی۔ اتنا ہمارا دیہاتوں کا سٹرونگ سسٹم ہے، اور اب آپ بیٹی اٹھا کے دے دیتے ہیں۔ اللہ نصیب بڑے سی، اللہ نہیں بناتا، آپ بناتے ہو۔ اور جس خامد نے آپ کو حق مہر دیا ہے
आपको वो आपके साथ मुखलिस है। मैंने तो ये तरीका ढूंढा है कि मुखलिस खामद जो है ना, उसका तरीका यही है कि जो आपको घर, आपको रोटी, आपके नाम करवाता है। आपकी सुहागरात से पहले जिस मर्द ने आपके नाम पे इंतकाल कर दिया वही मर्द है, वही खामद है। उसकी पूजा करें, वो काला है, गोरा है, चिट्टा है, ठीक है, उसका जो भी है उसकी पूजा फर्ज बनता है।